खबर शामिल करते हैं। ब्यूरो चीफ मोहम्मद आसफ की रिपोर्ट के मुताबिक अल मुजाहिद वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन समंदरी के जेर इंतजाम जेर सदारत मिर्जा मोहम्मद अरफान कादरी चिश्ती बतरीक 25 दिसंबर 2023 को दुनिया इस्लाम के अजीम लीडर बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के यौम वलादत के मौका पर शानदार तकरीब का इन्नाकाद किया गया। उस्ताज़ कराम, मुअज़्ज़िज़ीन शहर और तंजीमी मेंबरान और ओहदेदारान की शिरकत। मोहम्मद नवाज कमू का डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद आसफ बशीर, प्रोफेसर डॉक्टर अमजद हुसैन सदाती अवार्ड याफ्ता मुसन्नफ ने खुसूसी खिताब फरमाया, जिसमें कायदे आज़म की जद्दोजहद, अफकार और फरामीन पर रोशनी डाली गई। शहर समंदरी के होनहार तालिब इल्म अब्दुर्रहमान अल सद्दीस, जिन्होंने हालिया दिनों में ऑल पाकिस्तान अदबी मुकाबला जात में अव्वल पोजीशन हासिल की, ने खुसूसी शिरकत फरमाई। नन्हे बच्चों मोहम्मद अवैस, अल्लामा इकबाल तकरीरी मुकाबला के विनर मोमना आसफ, अजान नदी और खदीजा मेहताब ने भी अपनी फिक्र अंगेज तकरीर से हाज़रीन को महफूज किया। प्रोग्राम के इख्तिताम पर मेहमान खुसूसी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अमजद हुसैन को इनकी आला खिदमात पर तंजीम की जानिब से असासी शील्ड पेश की गई। खबर शामिल करते हैं। यूनिक न्यूज़ के ब्यूरो चीफ मोहम्मद आसफ की रिपोर्ट के मुताबिक दारुल उलूम गौसिया रिजविया रशदुल ईमान डजकोट रजिस्टर्ड में सरकार सैयदना अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हा और आलमी मबलिग इस्लाम पीर मोहम्मद हामद सरफराज कादरी की वालदा मोहतरमा के चेहलम शरीफ के ख़त्म पाक की महफिल पाक का इन्नाकाद किया गया, जिसमें कसीर तादाद में मशाइख, अज़ाइब और पीरान अज़ाम दीगर अहबाब ने कसीर तादाद में शिरकत की। आलमी मबलिग इस्लाम साहबजादा पीर मोहम्मद हामद सरफराज कादरी रिजवी ने सरकार सैयदना अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हा की शान अक़दस पर खुसूसी खिताब में कहा कि दौर सैयदना सदीक अकबर रहती दुनिया तक के लिए मुश्किल राह है। सहाबा कराम के नक्शे कदम पर अमले पैरा होकर ही हम तरक्की की जानिब बढ़ सकते हैं। सहाबा कराम बिलखसूस खलीफा अव्वल सैयदना सदीक अकबर की दीन इस्लाम के लिए खिदमात नाकाबिले फरामोश है। मुसलमान उम्मा को दरपेश मसाइल का हल सैयदना सदीक अकबर की तालीमात में पोशीदा है। अकीदा खत्म नबूवत के सबसे बड़े मुहाफिज सैयदना सदीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हा थे। सैयदना सदीक अकबर का दौर खिलाफत मुस्लिम हुक्मरानों के लिए मुश्किल राह है। आखिर में साहबजादा पीर मोहम्मद हामद सरफराज कादरी रिजवी की वालिदा मोहतरमा के इसाले सवाब के लिए दुआ हुई। आगे बढ़ते हुए आपको बताते चले, पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस 88/12 ओकावाला बंगला जिला साहिवाल ने जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयां तेज कर दी। जेर निगरानी डीएसपी पेट्रोलिंग साहिवाल अजहर अब्बास गुलजेर की आदत इंचार्ज पोस्ट फखर मोइन, सब इंस्पेक्टर शिफ्ट इंचार्ज एएसआई अतीकुर रहमान ने पेट्रोलिंग टीम के हमरा दौरान नाकाबंदी मसमी मीर मोहम्मद वल्द अहमद अली के कब्जा से 28 लीटर देसी शराब और शिफ्ट इंचार्ज मोहम्मद फराज हेड कांस्टेबल ने दौरान गश्त मसमी शहाद नदीम को गिरफ्तार करके 13 लीटर देसी शराब बरामद करके कानूनी कार्रवाई के लिए ओकावाला बंगला मुकदमात रजिस्टर करवाए गए। पोस्ट इंचार्ज फखर मोइन, सब इंस्पेक्टर मुहर्रर पोस्ट एचसी नासर बलोच ने यूनिक न्यूज डिविजनल ब्यूरो चीफ मलिक इश्तियाक अहमद से बात करते हुए बतलाया कि अफसराने वाला के अहकामात की तामील करते हुए रोड क्राइम के खात्मे के लिए फील्ड वर्क कर रहे हैं और जदीद टेक्नोलॉजी को बरोकार लाते हुए इश्तिहारी मुजरमान और चोरी शुदा गाड़ियां बरामद कर रहे हैं। रिपोर्ट डिविजनल ब्यूरो चीफ मलिक इश्तियाक अहमद। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। हमारे नुमाइंदा मोहम्मद इमरान खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक हल्का N 142 आयशा अर्चा लुधी की डोर टू डोर इलेक्शन कैंपेन जारी। तफसील के मुताबिक आयशा अर्चा लुधी के कागजात नामजदगी मंजूर होने के बाद मोहतरमा की भरपूर इलेक्शन कैंपेन। मोहतरमा आयशा अर्चा खान लुधी की डोर टू डोर कैंपेन के सिलसिले में मीर दाद माफी अमदाद, जहाँ उन्होंने मुख्तलिफ जगह फातह ख्वानी की और लोगों से मुलाकात की। इस मौका पर लोगों की बड़ी तादाद ने मोहतरमा पर एतमाद का इजहार किया और कागजात नामजदगी मंजूर होने पर मुबारकबाद दी। अब्दुल हमीद रहमानी मोहतरमा के हमरा थे। साहिवाल से आपको बताते चले, जामिया फरीदिया साहिवाल में बाअनवान पाकिस्तान में गैर मुस्लिम अक़लियतें, शोहरियत और शनाख्त पर मुबनी मसाइल, तहद्दियात और इनका हल इल्मी सेमिनार और मुकालमा का इनाकाद किया गया। जामिया फरीदिया साहिवाल में बाअनवान
پاکستان میں غیر مسلم اقلیت شہریت اور شناخت پر مبنی مسائل تحدیات اور ان کا حل علمی سیمینار اور مکالمہ کا انعقاد کیا گیا، جس میں زیر صدارت ڈاکٹر مفتی محمد مظہر فرید شاہ محتمم اور شیخ الحدیث جامعہ افریدیہ ساہیوال کی، اور جس میں آنے والے مہمان خصوصی اسکالر پروفیسر ڈاکٹر ریاض احمد سعید، اسسٹنٹ پروفیسر شعبہ اسلامی فکر ثقافت جامعہ نمل اسلام آباد سے تشریف لائے، اور سیمینار میں اور بھی مہمان پی ایچ ڈی لیکچرار، اسکالر، مفتیان کرام اور جامعہ افریدیہ ساہیوال کے دور الحدیث کے طلباء نے شرکت کی۔ مہمان اسکالر نے لیکچر کے دوران پاکستان میں غیر مسلم اقلیت شہریت اور شناخت پر مبنی مسائل تحدیات اور ان کے حل کے حوالے سے گفتگو کی، اور مکالمہ میں بہت سارے سوالات کے جوابات دیے، اور آخر میں جامعہ افریدیہ ساہیوال کے محتمم قبلہ پیر مظہر فرید شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ محتمم اور شیخ الحدیث جامعہ افریدیہ ساہیوال نے لیکچر دیتے ہوئے اختتام پر دعا کی۔ الگ لیڈرز ہوں تو تب سٹیک ہولڈرز ہو سکتے ہیں۔ ہم ایک ہی خطے میں رہ کے دو قومیں سٹیک ہولڈر اگر ہوں گی تو یہ بے اطمینانی کو ہوا دینے والی بات ہو جائے گی، سوائے اس کے کہ ہم اس کو کسی سلوشن کی طرف لے کے آئیں۔ تو سٹیک ہولڈر جب بھی ہوگا تو ساہیوال سے آپ کو بتاتے چلے ہمارے بیورو چیف میٹ ساجد علی پربھانا کی رپورٹ کے مطابق سب انسپیکٹر محمد رفیق کی ریٹائرمنٹ کے موقع پر ڈی پی او آفس ساہیوال میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سب انسپیکٹر محمد رفیق کی سروس کے 60 سال پورے ہونے پر ڈی پی او آفس ساہیوال میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ڈی پی او ساہیوال فیصل شہزاد نے ان کی خدمات کے اعزاز میں اعزازی شیلڈ سے نوازا اور ان کی خدمات کو سراہا۔ اس موقع ڈی پی او ساہیوال فیصل شہزاد نے کہا کہ ریٹائرمنٹ سروس کا حصہ ہے۔ ریٹائرڈ افسران اور ملازمان محکمے کا قابل فخر اثاثہ ہیں اور ان کا ہر حوالے سے بھرپور خیال رکھا جا رہا ہے۔ ہر ملازم اپنے فرائض و منصبی پوری محنت اور دیانت سے ادا کرے تاکہ بوقت ریٹائرمنٹ مطمئن اور سرخرو ہو کر گھر لوٹے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے رپورٹر محمد منیر کی رپورٹ کے مطابق الیکشن 2024 جلسہ عام سابق مشیر پنجاب محمد حنیف پتافی پی پی 288 12ویں سی خدا بخش چوکی سید انصر عباس شاہ کی طرف سے شاندار جلسہ یو سی 12/13 زنگلانی چوک ڈیرہ غازی خان۔ خبر شامل کرتے ہیں سرائے عالمگیر سے ہمارے نمائندے نوجوان صحافی چودھری شاہد افضل سے سرائے عالمگیر کے نواحی گاؤں پنڈ عزیز سے سینکڑوں کی تعداد میں موسسین علاقہ نے زیر قیادت راجہ امتیاز جاوید، راجہ انصر محمود، راجہ آفتاب، راجہ ساجد کے امیدوار قومی اسمبلی حلقہ این اے 62 چودھری عابد رضا کوٹلا، امیدوار صوبائی اسمبلی حلقہ پی پی 27 راجہ محمد اسلم خان کی مکمل حمایت کا اعلان کر دیا۔ اس موقع پر راجہ عبدالرزاق، راجہ عباس، راجہ ایاز، راجہ شمریز، راجہ ظہیر خالد، راجہ جبار، راجہ شوکت، راجہ قیوم، راجہ حق نواز، راجہ رب نواز، راجہ ساجد شریف، راجہ ماجد، راجہ نواز، راجہ طاہر افضل، راجہ ارشاد احمد، عدیل مغل، راجہ منیر احمد، راجہ خلیل احمد، راجہ عبدالقیوم، راجہ عدنان، راجہ اویس، چودھری احسان، عبدالقیوم بٹ، شفیق احمد بٹ، ارسلان بٹ، نعمان بٹ، راجہ نبیل، راجہ شہزاد احمد، راجہ لیاقت، راجہ گلنواز، چودھری مبشر کے علاوہ دیگر شامل تھے۔ اس موقع پر امیدوار صوبائی اسمبلی حلقہ پی پی 27 راجہ محمد اسلم خان نے میڈیا نمائندگان سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سرائے عالمگیر سے آپ کو بتاتے چلے ہمارے نمائندے نوجوان صحافی چودھری شاہد افضل سے سرائے عالمگیر کے نواحی گاؤں ڈوک مدید کی ممتاز سیاسی اور سماجی شخصیات سمیت موسسین علاقہ نے جنرل سیکریٹری مسلم لیگ نون یو سی قصبہ چودھری غلام فرید کی زیر قیادت بہت بڑے قافلے کے ہمراہ مرکزی سیکریٹریٹ مسلم لیگ نون حلقہ پی پی 27 پر امیدوار صوبائی اسمبلی حلقہ پی پی 27 راجہ محمد اسلم خان سے تفصیلی ملاقات کی اور اپنے ہر طرح کے تعاون کی مکمل یقین دہانی کروائی اور کہا کہ اہلیان ڈوک مرید مکمل طور پر راجہ محمد اسلم خان اور چودھری عابد رضا کوٹلا کے ساتھ کھڑا ہے، جس پر راجہ محمد اسلم خان نے اہلیان ڈوک مرید کے موسسین اور عمائدین کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر حاجی احمد چودھری خلیل، چودھری شبیر، حاجی اشرف، چودھری فیض الحسن، چودھری بلال، چودھری خلیل، چودھری شہباز، چودھری لقمان، چودھری عبدالرحمان،
खान, चौधरी कैसर, चौधरी रमजान, चौधरी वलीद, चौधरी मुनीब, चौधरी इमरान के अलावा दीगर मौजूदीन भी मौजूद थे।